ऑलरेडी बड़ी अच्छी स्टूडेंट होने की फीलिंग आ रही है. तो बहुत बहुत शुक्रिया शकील जमाली साहब, आज के हमारे जो उस्ताद हैं तलफ़्फ़ुज़ के. वैसे आप जानते हैं कि मैं अब्बू से सीखती हूँ. एक्चुअली कहना गलत होगा कि सीखती हूँ, सिखाई जाती हूँ. हाँ, क्योंकि बहुत सारी ब्लैकमेल वो मेरे साथ करते हैं. लेकिन आज हमारे जो उर्दू की मास्टर क्लास है, तलफ़्फ़ुज़ से शुरू करते हैं, इसी लफ्ज़ से शुरू करते हैं. तो इंग्लिश में जिसे प्रोनाउंसिएशन कहते हैं, हिंदी में जिसे उच्चारण कहते हैं, उर्दू में उसे तलफ़्फ़ुज़ कहते हैं. और तलफ़्फ़ुज़ के मारे हुए हैं हम. वो चाहे जावेद का तलफ़्फ़ुज़ हो या फिर सतीश का तलफ़्फ़ुज़ हो, तलफ़्फ़ुज़ में कोई ये नहीं कह सकता कि हम तो माहिर हैं, मैं तो बिल्कुल नहीं. तो आज हम एक ऐसी क्लास करेंगे जिसमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा, क्योंकि उर्दू बोलने में डर तो लगता है कि नहीं लगता है. हाँ, और ख़ासकर उर्दू के कोई उस्ताद सामने हो तो वो जो डांट पड़ेगी उससे ज़्यादा ही घबराहट हो जाती है. इतनी घबराहट हो जाती है कि जहाँ नुक्ता लगाना चाहिए वहाँ नहीं लगता, और जहाँ नहीं लगाना चाहिए वहाँ लग जाता है. हाँ, तो मुझे याद है, मैं एक बात बताना चाहूँगी शकील साहब, ये बड़ा अच्छा सा किस्सा है कि मेरी एक कोलीग थी, वो भी रेडियो जॉकी थी. उसको बोला, यार मैं भी उर्दू बोलूँगी. तो मैंने कहा, एक तो इतने जज्बा अच्छा है लेकिन जोश बहुत ज़्यादा है. तो उसने मुझे एक दिन संडे को फ़ोन किया. उसने बोला, सायमा आज जो मैंने उर्दू बोली है ना रेडियो पे, तुम तो मतलब यू विल बी प्राउड ऑफ मी. मैंने कहा, क्या किया? तो बोली, आज मैंने बोला कि मेरी मम्मी ने एक गमला लगाया. तो अभी मैं कुछ कहती है, बोली, और तो सुन, आज मैंने गुलजार बोला ही नहीं, गुलजार बोला है, गुलजार. तूने बोला था ना गलत जगह पे नुक्ता नहीं लगाना. मैंने कहा, सुनो ये फ़ोन यहीं रख दो, इससे पहले मुझे हार्ट अटैक आ जाए, क्योंकि नुक्ते बदल चुके हैं. तो वो एक शेर है कि वो करे बात तो हर लफ्ज़ से खुशबू आए, वो करे बात तो हर लफ्ज़ से खुशबू आए, ऐसी बोली वही बोले जिसे उर्दू आए. और इसके आगे का एक शेर मैंने जोड़ दिया है कि और हर हर्फ पे गर यूं ही नुक्ता लगाए, इसी बोली का फिर कातिल कहलाए. तो आज हम उर्दू के तलफ़्फ़ुज़ का कत्ल करने नहीं बैठे हैं. सबसे पहले मैं आपसे बोल देती हूँ शकील साहब, कि जो भी गलती होगी, हाँ जी जी जी, क्योंकि शायद गलती नहीं होता. हाँ, आपसे उम्मीद नहीं है मुझे, आप गलती नहीं करेंगे. नहीं नहीं, मैं करूँगी और मुझे बिल्कुल डांट नहीं पड़ेगी. पहले आप गीता पे हाथ रख के ये कसम खाएं कि आप मुझे डांटेंगे नहीं. नहीं, डांटने का तो खैर सवाल ही नहीं उठता. वो इसलिए भी नहीं उठता कि मुझे आपसे ये तवक्को ही नहीं है. आप कोशिश करके अगर कुछ गलत करें तो बात दूसरी है. नहीं, ये एक्सपेक्टेशन से ही सारी प्रॉब्लम शुरू होती है. नहीं नहीं, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मेरी तरफ से आपको कोई ख़तरा नहीं है. मैं इंशाल्लाह आपको कोई सज़ा नहीं दूंगा, डांटूंगा भी नहीं. हाँ. और मैं ये चाहता हूँ कि एक बहुत अच्छे माहौल में आज हम अपने लोगों को, अपनी नई नस्ल को कुछ, हो सकता है नए लफ्ज़ सिखाएं, कुछ उनका किस तरह बोला जाता है उनकी तरबियत करें. तो मुझे ऐसी उम्मीद है. और इस सेशन के लिए मेरा नाम सायमा नहीं, सरिता है. ठीक है, ठीक, आप बिल्कुल ऐसा मुझे करेंगे. हाँ, तो आज जो हमारी तलफ़्फ़ुज़ की क्लास है, और तलफ़्फ़ुज़ की अदालत में तीन कसूरवार खड़े हैं जी. ठीक है, सबसे पहले हमारे टीवी चैनल्स जो हमें गलत तलफ़्फ़ुज़ सिखाते हैं. बिल्कुल बिल्कुल. दूसरा हमारा बॉलीवुड जो हमें गलत तलफ़्फ़ुज़ सिखाता है. बिल्कुल सही बात. और तीसरा ये जो हमारे ओपन माइक पोएट्री के नौनिहाल है ना, क्या बात वो है, क्या बात है. तो अब आप मुझे ये बताएं, टीवी चैनल्स जो कि हर शाम तो अब मतलब बहुत पुरानी बात हो गई, हर 10 मिनट पे जो खुलासा करते हैं जी जी जी, हाँ, वो कौन कौन सी गलत लफ्ज़ हमें सिखाए जा रहे हैं तलफ़्फ़ुज़ के हिसाब से? मैं बताता हूँ आपसे. देखिए, हम लोगों का जैसा अभी सायमा ने बताया, ये खून तो बहुत जलता है ज़िंदगी में, लेकिन ये चार स्टेप पर ज़्यादा जलता है. एक तो ये जो टीवी वाला, उसके बाद बॉलीवुड वाला, उसके बाद एक तीसरा आपने ओपन माइक वाला, और एक दो चीज़ें और. देखिए, कोई सी भी ज़बान हो,
ہندی ہو، اردو ہو، انگریزی ہو، ہمیں یہ حق نہیں بنتا کہ ہم اس زبان کے لفظ کے ساتھ، اس زبان کے شبد کے ساتھ ناانصافی کریں، کسی بھی زبان کا لفظ ہو. آپ دیکھیے، ہم لوگ ٹی وی آن کرتے ہیں، جیسا ابھی کہہ رہی ہیں سائمہ، تو وہ ہمیں سامنے دکھتا ہے آندھی جذباتوں کی، ایک سیریل ہے صاحب، آندھی جذباتوں کی. اب غصہ آتا ہے سن کے، کانوں کو تکلیف ہوتی ہے، چبھتا ہے. اب دیکھیے، جو لوگ جانتے ہیں کہ جذباتوں کچھ نہیں ہوتا، جذبہ ہے، سیدھے سیدھے ایک لفظ ہے جذبہ، ہندی میں کہیں گے بھاونا، جذبہ. اس کا پلیورل ہو گیا جذبات، یعنی بہت سارے جذبے اگر ہیں تو جذبات کہہ لیجئے. انہوں نے اس کو بھی اسکوائر کر دیا، ایک گھات اور لگا دی، انہوں نے کر دیا آندھی جذباتوں کی. تو ظاہر ہے کہ یہاں خون جلتا ہے. آگے اور بڑھئیے، دوسرے چینل پہ جائیے کہ یار یہ تو واقعی بڑا تکلیف دہ معاملہ ہے، تو وہاں چل رہا ہے روشنی خیالاتوں کی، سیم پرابلم ہے، روشنی خیالاتوں کی. بھائی خیال ہے، اس کا خیالات کر دیجئے، تھوڑا سا پڑھ لیجئے. آپ اتنے بڑے بڑے، اتنا ہزاروں لاکھوں روپے آپ لگا رہے ہیں اس سارے سسٹم پہ، تو کم از کم اس کا اسکرپٹ تو صحیح کر لیجئے، اس کی زبان تو صحیح کر لیجئے. آپ روشنی جذباتوں کی ہو گئی. ابھی چلیے اس سے بھی ہم بچ کے نکل گئے وہاں سے. اب ہم نے سوچا چلو کچھ دیکھ لیں، اگر کچھ یہ بتا دیں کیا چل رہا ملک میں. اول تو پتہ چلتا نہیں کیا ہو رہا آج کل، وہ الگ ہی الگ طرح کے نان ایشوز پہ بات ہوتی ہے. چلیے نیوز چینل پہ جائیے، پتہ چلا کہ صاحب 5000 مسلمانوں نے عید کی نماز عطا کی. عطا، عطا نہیں ہوتا، ادا کی بھائی. وہ ادا کی جائے گی، عطا کرنے کا تو ادھیکار ہی نہیں ہے ہم، اوپر والے کو ہم کیا عطا کریں گے؟ ساری عطا تو اس کی ہے، ہم تو ادا کرنے والے ہیں، اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے والے لوگ ہیں. تو اس طرح کی چیزیں ہیں، اور آپ نے بہت اچھا سوال اٹھایا، یہ سب ہو رہا ہے. اچھا ہاں، میں اوپن مائک پہ بھی بات کر لوں. تیسرا آپ نے مجھے بتایا، بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے جو یہ نیو کمرز آ رہے ہیں، اور میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ نئے دیوانوں کو دیکھیں تو خوشی ہوتی ہے. ہم بھی ایسے ہی تھے جب آئے تھے ویرانے میں، تو ہمیں اچھا لگتا ہے کہ یہ بچے آ رہے ہیں اور نیا کام کر رہے ہیں. لیکن کیا اچھا ہوتا کہ اگر ہم ان کو تھوڑا سا پڑھ کے آتے، تھوڑا سا زبان سیکھ کے آتے، اور اتنی جلدی نہ کرتے. آج کل یہ بچے جلدی میں بہت ہیں، اور جلدی کا کام ظاہر بات ہے بھائی شیطان کا ہے. دیکھیے پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ استاد یہ کہتا تھا کہ بھائی آپ کچھ پڑھ کے آئیے، 1000 شعر یاد کر کے آئیے. ہوتا ہی نہیں ہے اب ایسا، اب تو سیدھا سا شاعر پیدا ہوتا ہے صاحب، اور جب وہ اسٹیج پہ آتا ہے تو اس کی بغل میں کتاب ہوتی ہے اس کی پہلی، کہ صاحب یہ میری پہلی کتاب ہے اور یہ پہلا مشاعرہ پڑھنے آیا ہوں میں آج. تو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، ہمیں تھوڑا سا دھیرے سے، صبر سے اور تحمل سے کام کرنا چاہیے، اور زبان کے ساتھ جو ہم سلوک کر رہے ہیں وہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک. تو چونکہ آپ، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آپ دلجیت دوسانجھ اور بادشاہ کو نہیں سنتے ہیں. سب کو سنتا ہوں، یاد نہیں آیا. اس لیے میں بالی ووڈ کی طرف سے آپ کو بتانا چاہوں گی، ایک بڑا مشہور گانا ہے. جی جی. ایک کڑی جدانا محبت، غم ہے غم ہے غم ہے. یہ جو غم ہے نا، یہ اس گانے میں کچھ 50 دفعہ غم ہے. ارے ارے، یہ غم نہیں ہے صاحب، یہ ہتھوڑا ہے جو آپ کے سر پہ لگ رہا ہے، اور یہ 50 ہتھوڑے اگر آپ کے سر پہ مارے جائیں گے تو آپ مر جائیں گے بھائی، بچ نہیں سکتے آپ، سیدھی سی بات. ہاں تو یہ پلیز، دلجیت دوسانجھ یہاں پہ ہے نہیں، میں ریڈیو پہ کہہ کے تھک گئی ہوں کہ آپ سے ایک غلطی ہو گئی ہے، آپ پلیز اسے سدھار لیں. لیکن سوچئے کہ کہیں نہ کہیں یہ کتنی جگہ سے غلط نکلا. ایک انہوں نے غلط گایا، پھر کسی نے سنا ہوگا، اس نے بھی پکڑی نہیں غلطی. اور میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ اس گانے میں غم ہے غم ہے غم ہے غم ہے اتنی دفعہ آتا ہے کہ مطلب انسان کو بلغم ہو جائے سچ میں. پھر بھی وہ نہیں پکڑا گیا. دوسرا گانا ہے سو طرح کی مرض لے لو نن کنا. حرج کیا ہے؟ نہیں، مرض کیا ہے اور پھر حرج کیا ہے؟ ارے ارے، یہ ظاہر ہے یہ ڈبل انہوں نے آفنس. لیکن اگر میں نے حرج بول دیا، اب میں دلجیت دوسانجھ بن جاتی ہوں، اگر میں نے حرج بول دیا تو کیا پرابلم ہے؟ میں بتاؤں آپ سے کیا پرابلم ہے. دیکھیے، پہلی بات تو لفظ ہے مرض، مرض نہیں ہے، پہلی غلطی آپ نے یہ کی. پھر وہ لفظ اگر آپ نے مرض کو مرض کر بھی دیا تو وہ مرض نہیں ہے، وہ کیسے مرض ہوگا؟ اس میں مرض ہو ہی نہیں سکتا، وہ الگ زبان کا لفظ ہے. یہ بات ہو گئی. تو بھائی دیکھیے، وہ چاہے دلجیت صاحب ہوں، دلجیت صاحب کی تو خیر وہ تو بیچارے ابھی میں سمجھتا ہوں ان کی اتنی بڑی کوئی، وہ غالب اور میر کو یہ حق نہیں ہے،
غالب اور میر جیسے شاعر کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ زبان کا غلط استعمال کرے, اور وہ کرتے بھی نہیں ہیں. ظاہر بات ہے ان لوگوں نے, ان کا کام ہی یہ ہے کہ آپ لوگوں کے لیے راستہ بنا کے دیں اور آپ کو بتائیں کہ صحیح لفظ یہ ہے. آپ شاعری پڑھ کے اپنی زبان درست کر سکتے ہیں صاحب, میں سب دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں. کیسے کر سکتے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے شعر ہے, مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی, مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی, مریض عشق پر رحمت خدا کی. تو دیکھیے اگر آپ اس کو مرض پڑھیں گے تو وہ میٹر سے نکل جائے گا, اس کا ردم ٹوٹ جائے گا, شعر مر جائے گا. اور ظاہر بات ہے سننے والا اگر ذرا سا بھی اس کے اندر شدھ بدھ ہے تو وہ مار دے گا آپ کو, وہ برداشت نہیں کرے گا. تو یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے. جی جی. اور سو بالی ووڈ کی یہ غلطی ہے, لیکن یہ سوال چاہے وہ اردو کی پاٹھ شالا ہو, وہ انگلش کی پروننسیشن کی کلاسز ہوں, ہر بار دنیا واپس آتی ہے اور لڑتی ہے کہ ارے بھائی ہم جہاں رہتے ہیں ہم تو ویسے ہی بولیں گے, وہ ہماری بھاشا بن گئی ہے, اب ہوگی بھائی. لیکن ہر جگہ کے ساتھ جو ہے ہندی بھی بدل جاتی ہے, تو اردو کیوں نہیں بدل سکتی؟ اردو کو بھی بدل جانا چاہیے. تو کیا ہو گیا اگر مرض کو مرض کہہ دیا اور غلط کو غلط کہہ دیا؟ ہاں دیکھیے ہوا تو کچھ نہیں ہے, لیکن اگر ذرا سا بھی آپ کا تعلق ہے, آپ کا رشتہ ہے لفظوں سے, شبدوں سے یا بھاشا سے, جی, تو آپ یہ برداشت نہیں کریں گے. اور ظاہر بات ہے کہ جن لوگوں کو نہ زبان سے سروکار ہے, جن لوگوں کو نہ لٹریچر سے محبت ہے, جو نہ شاعری جانتے ہیں, ان کے ساتھ تو وہ بالکل وہ سمجھیے کہ آپ کچھ بھی بول دیجیے. آپ ان کو زبان کئی سطح پہ خراب ہوتی ہے ذرا, صحیح. تو ہم کوشش یہ کریں کہ اپنے لیول پہ جہاں جہاں جو کر سکتے ہیں اس کو سنبھالنے کی کوشش کریں. اپنے گھر میں اگر ہیں, بچہ کوئی غلط بول رہا ہے تو اس کو بتا دیں بھائی دیکھو یہ اس کو اس طرح بولو. لیکن اب یہ ہوتا نہیں ہے. پہلے بچوں کی پٹائی اس لیے ہوتی تھی کہ وہ غلط اردو بول رہے ہوتے تھے, اب اس لیے ان کی پٹائی ہوتی ہے کہ وہ ایپل نہیں بول رہے, سیب بول رہے ہیں, مینگو نہیں بول رہے, آم بول رہے ہیں, ان کی پٹائی ہو رہی ہے. ارے بھائی اپنی زبان کو آپ کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ ہماری ہندی ہے, ہندوستانی ہے, اردو ہے. اگر ہمیں رنگوں کے نام, ہمارے بچوں کو اگر اپنی زبان میں رنگوں کے نام نہیں آئیں گے تو ہم ماں باپ پہ لعنت ہے. ہم اپنے بچوں کو سکھا کیا رہے ہیں؟ ہمارے بچوں کو پھلوں کے نام اپنی زبان میں آنے چاہیے, اسے پوچھنا نہ پڑے کہ بھائی یہ 29 کیا ہوتا ہے, 39 کیا ہوتا ہے. گنتی ہمارے بچوں کو اپنی زبان میں آنی چاہیے, پہاڑے اپنی زبان میں. ٹھیک ہے آپ دنیا کا سفر کیجئے, ساری دنیا میں جائیے, لیکن جو ہماری اپنی ہماری جو بنیاد ہے وہ بنیاد ہماری زبان سے ہے, اسے سنبھالیے بس. مجھے لگتا ہے میں صرف ایک بات جوڑنا چاہوں گی, ہر وہ انسان جو اس چیز کو اٹیک کرتا ہے کہ ہمیں جیسے بولنا ہے ہم ویسے بولیں گے, اگر ہم ہر لفظ کو ایک شخصیت مان لیں تو ہمیں محسوس ہوگا کہ جب ہم اسے غلط پڑھتے ہیں تو اسے کیسا لگتا ہوگا. میرا نام سائمہ ہے, بچپن سے لے کر بڑے ہونے تک کوئی مجھے سامیہ, سمیہ کیا کیا کہتا, اور جب کوئی آپ کا نام غلط لیتا ہے تو آپ کو کتنا درد ہوتا ہے, صحیح بات, کتنا برا لگتا ہے. میرے خیال سے ہر لفظ اپنے آپ میں ایک شخصیت ہے, اور اسے اس کا درجہ دینا, اس کی عزت دینا بہت ضروری ہے. تو پھل نہ کہیں پھل کہیں, کیونکہ ہندی میں ف نہیں ہوتا, اور یہ بات ہمیں پتہ ہی نہیں ہے شاید. اور اگر دلچسپی ہے, اگر ہم صرف عزت کرنا جانتے ہیں تو میرے خیال سے وہ ہم نہیں کریں گے. جہاں پہ اوپن مائک پوئٹری کے نونہال ہیں شکیل صاحب, وہ جلد بازی میں تو ہیں کیونکہ رات کو ان کو چاند نظر آتا ہے, اندھیرے کے ساتھ روشنی جڑ جاتی ہے اور ان کو لگتا ہے کہ شاعری ہو گئی. صحیح بات ہے, صحیح بات. جب وہ ڈائز پہ کھڑے ہو کے اپنا ایک سو کالڈ شعر سناتے ہیں تو کانفیڈنس الگ ہوتا ہے, کیونکہ انسٹا پہ بڑے سارے لائکس آ جاتے ہیں اس پہ. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. اور فیس بک پہ لوگ شیئر کرنے لگتے ہیں اور اس کو راتوں رات لگتا ہے کہ میرے اندر ایک شاعر تھا جو مجھے پتہ ہی نہیں تھا. تو ان کے لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ پلیز تھوڑی ان کی مدد کریں, کیونکہ شاید وہ شاعر بن جائیں آگے جا کے. صحیح بات, لیکن وہ پہلی سیڑھی پہ قدم رکھتے ہی وہ آسمان. دیکھیے میں نے تو ان کے لیے دعائیں دی ہیں اور میں نے یہ کوشش کی ہے کہ بہت آگے جائیں, لیکن طریقے سے جائیں. دیکھیے تھوڑا سا پڑھیں, تھوڑا سا سمجھیں, زبان کو سمجھیں. ہمارے کلاسک نے یا ہمارا جو یہ معاصر ادب ہے جو چل رہا ہے, یہ لوگ کس طرح شاعری کر رہے ہیں ان کو دیکھیں, اور اس کے بعد اگر کچھ لکھنا شروع کریں تو میں سمجھتا ہوں وہ کامیاب ہو جائیں گے.
آپ نے فیس بک کا حوالہ دیا یا سوشل میڈیا سے جڑے دوسرے جو وسائل ہیں, فیس بک پہ اچھی چیزیں بھی ہیں, میں ایسا نہیں کہتا کہ کوئی بھی چیز 100% خراب ہوتی ہے, لیکن زیادہ تر میرا شاعری کے حوالے سے فیس بک کے بارے میں میری رائے یہ ہے کہ فیس بک جو ہے وہ لنگڑے لولی شاعری کا ایک بڑا خراب اسپتال ہے, جہاں سے مریض صحیح ہو کے نہیں نکلتا بلکہ مر کے نکلتا ہے. زیادہ تر میرا تو اندازہ یہ ہے. اس کو سدھارنے کی ضرورت ہے ہمیں, اور اس کے جو اچھی چیزیں ہیں اس کو ہمیں, اس کو ظاہر بات ہے اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے, لیکن خراب چیزوں پہ صرف آنکھ بند کر کے لائک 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 یہ نہیں دینا صحیح. اچھا, فریکوئنٹلی آسکڈ کوسچنز آن تلفظ, کیسے پہچانے کہ ہماری بولی میں کون سا لفظ ہندی کا ہے اور کون سا اردو؟ اچھا, اب ظاہر ہے اس کے لیے دیکھیں دونوں زبانوں کا تھوڑا تھوڑا سا گیان ہمیں ہونا چاہیے. ہندی اور اردو ظاہر ہے ہماری اپنی زبانیں ہیں اور بڑی قریب کی زبانیں ہیں, تو بہت ساری چیزیں ہندی اور اردو کے الفاظ کا تو ایک بڑا آسان سا نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ بہت ساری ساؤنڈ ہندی میں نہیں ہے. جیسے مثال کے طور پہ ہمارے یہاں اردو الفابیٹ میں ایک لفظ ہے, حرف ہے غین, عین غین, تو یہ جو غین والا جو ساؤنڈ ہے یہ ہندی میں نہیں ہے, اتفاق سے انگریزی میں بھی نہیں ہے, اس کو ہم بنا کے نکالتے ہیں ایچ لگا کے یا جس طرح سے بھی, تو اس سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ لفظ ہندی کا نہیں بلکہ اردو کا ہے. اور اس کے علاوہ جیسے زے ہے, زے ہے, زواد ہے, بہت سارے حرف ہیں, یہ زے والی سب زیڈ والی جو ساؤنڈ ہے انگریزی کا زیڈ والا, وہ ساؤنڈ نکالنے کے لیے ہمارے یہاں اردو میں, عربی میں, فارسی میں 4-5 لیٹرس ہیں. زے ہے, زواد ہے, زو ہے, ایک وہ زالہ باری 3 نقطوں والی زے ہے جس سے وہ زالہ باری کہتے ہیں, اولا ورشٹی. تو دیکھیں کتنا سارا ایک وائڈ اسکوپ ہے مطلب اردو میں ساؤنڈس کا, آپ کو جو ساؤنڈ چاہیے آپ تھوڑا سا, لیکن بھائی پڑھیے تو صحیح, تھوڑا سا پڑھنا سیکھنا چاہیے. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں, تمام نوجوان بیٹھے ہیں, یہ اردو آپ کے بہت کام کی چیز ہے, اس کو محبت میں تو بہت کام آتی ہے اس کو. ہاں, بہت اچھی بات ہے. دوسری بات کیا ہے, وہ ایک کسی دانا کا قول ہے, کسی گیانی نے کہا ہے کہ اگر آپ کو عشق کرنا ہے تو اردو سیکھیے, اور اگر اردو سیکھنی ہے تو عشق کر لیجیے. تو سیدھی سی لیکن آج کل عشق کر لیتے ہیں, اردو نہیں سیکھ پاتے. اچھا, اب آپ مجھے بتائیں, ختم یا ختم؟ ختم, ختم. ذمہ واری یا ذمہ داری؟ ہاں, وہ ذمہ داری لفظ ہے. ختم کا معاملہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو خے, تے اور میم, تے آدھا ہے, اگر ہم تے کو زبر لگا دیں گے تو ہم اس کو کہیں گے متحرک ہو گیا, یعنی چلنے لگا. متحرک ہے نا کوئی چیز حرکت کرنے والی. اچھا, حرکت کو بھی بتاؤں, دیکھیے یہ حرکت غلط لفظ ہے, حرکت غلط لفظ ہے, لفظ ہے حرکت, رے پہ بھی زبر لگا ہوا ہے, حرکت. اب دیکھیے شاعری سے کیسے سیکھتا ہے آدمی, بانی راجندر منچندا بانی, کیا بڑا شاعر ہے ہمارا, اس نے کہا تھا کہ حرکت مصرعِ اولا میں نہ تھی, اگر ہم اس کو حرکت پڑھیں گے تو مصرع گیا, میٹر سے نکل گیا. تو آپ شاعری سے زبان کس طرح سیکھتے ہیں, تو میں سائمہ کو میں بتاؤں گا کہ وہ ختم ہے, ختم نہیں ہے. اور جب آپ کہتے ہیں کہ وہ مرض ہے, مرض کول نہیں. ہاں, مرض لفظ مرض ہے, وہ مرض. اگر ہم کسی کے سامنے مرض بولیں گے تو ان کو لگے گا ہمیں آتی ہی نہیں زبان. نہیں, اس کو لگے, لیکن ہمیں تو لگ رہا ہے کہ اسے نہیں آتی, ہمیں تو معلوم ہے, وہ تو اسے تو شبہ ہے, ہم تو کنفرم ہے کہ اسے نہیں آتی. اچھا, ذمہ واری یا ذمہ داری؟ ذمہ داری, ذمہ داری. اور یہ لفظ جو اس کا جو وہ ہے, یہ ذمہ دار, جو مطلب ذمہ دار ہوتے ہیں کسی بھی ادارے کا کوئی ذمہ دار, تو اسے ذمہ داری آئی, ایک ریسپانسبلٹی جسے کہیں. جی, اچھا, غم نہیں ہے, گم ہے. ہاں ہاں. اچھا, زیرا یا جیرا؟ زیا, روشنی والا. نہیں, جیرا, وہ چونک والا. اچھا, چونک والا. اب دیکھیے وہ آگے پوچھتا ہے ہم سے کہ صاحب جیرا رائس لیں گے کہ پلین رائس لیں گے, تو ہم اسے کہتے ہیں نہ جیرا رائس لیں گے نہ پلین لیں گے, تمہارے یہاں کچھ لیں گے ہی نہیں, پہلے اپنی زبان صحیح کرو. زیرا رائس, زیرا, زیرا, زیرا رائس. موجا یا موزا؟ موزا, موزا. زینا یا جینا؟ زینا, زینا. کیوں؟ زینا, جینا بھی تو ہوتا ہے, میں جی رہی ہوں. جینے میں تو آدمی مر جائے گا نا پھر بعد میں, زینے کے بعد تو مطلب یہ تو بالکل نشکری ایک چیز ہے, اس میں جانی نہیں ہے. زینا اور جینا میں یہ بھی ایک فرق. باقی یا باقی؟ باقی, قاف سے محنت کرنی پڑتی ہے, اردو کے کچھ جو حرف ہیں ان کو ساؤنڈ نکالنے کے لیے ذرا سی محنت کرنی پڑتی ہے. باقی, تو باقی فرام دی ایپیگلوٹس. ہاں, باقی. اچھا, غلطی یا غلطی؟
हाँ गलती गलती, अब देखिए शेर मिसरा बताऊँ, गलती आदमी से होती है, ये मिसरा है। आप देखिए शायरी से ज़बान सीख रहे हैं, गलती आदमी से होती है जी। अच्छा गलती उर्दू में आने के बाद। बाजार या बाजार? बाजार बाजार बाजार। शिकवा या शिकवा? हाँ देखिए ये गड़बड़ की है किशोर कुमार ने, एक फिल्म याद आ गई मुझे, वो तेरे बिना जिंदगी से कोई शिकवा तो नहीं, कई दफ़ा कहा उसने। तो आप यकीन करें क्या कैसा प्यारा गाने वाला है यार, लेकिन क्या क्या गलतियाँ कर गए ये लोग, और ये ज़बान की गलती बर्दाश्त नहीं की जा सकती। बड़ा सिंगर है, मैं खुद पसंद करता हूँ उस आदमी को, मगर ये शिकवा की नहज पे मैं पसंद नहीं करता। चलिए ये सोच लेते हैं कि उनकी इंटेंशन अच्छी थी, उर्दू बोलना चाह रहे थे। नहीं, लता जी ने, लता जी ने बाकायदा क्लासेस ली और उन्होंने कोशिश की कि हम अच्छी उर्दू सीखें, और एक लफ्ज़ एक हर्फ उनका गलत नहीं बन निकाल सकते आप। तो अरे राफ्ता राफ्ता या रफ्ता? रफ्ता रफ्ता वो भी गलत है। नहीं जी राफ्ता भी गलत है। ये तो सिंगर्स कुछ भी कर देते हैं उसको, अपने गाने में मान लीजिए अगर उसमें एक दो हर्फ कम है ना, तो उसको ऐसा लंबा खींचेंगे रबर की तरह, उसको बराबर कर देंगे, लफ्ज मर जाए चाहे मर जाए, कोई परेशानी नहीं। अच्छा बेगम या बेगम? भाई देखिए ये लफ्ज तो बेगम है, लेकिन मैं दुआ करूंगा आप बेगम रहें। अच्छा वजन या वजन? हाँ वजन वजन, जे आधा है इसमें, अगर हम हिंदी में लिखेंगे ना आधा जय लिख के उसमें बिंदा लगाएंगे, वजन वजन। बहुत मुश्किल है? नहीं बिल्कुल मुश्किल नहीं है, लगता है कोई मुश्किल नहीं है, कोई मतलब जिन्हें हमने बिल्कुल सिकुड़ के रखा था आपने उन्हें खींच दिया। नहीं जिनको खींच के बोलते थे उनको सिकुड़ दिया, बहुत मुश्किल हो रहा है अभी। धीरे धीरे सब आ जाता है, देखिए सिर्फ मैं एक बात कहता हूँ, आप सिर्फ उसकी अल्फाबेट सीख लीजिए, बहुत सारे मसले हल हो जाएंगे जी। मुद्दा या मुद्दा? मुद्दा लफ्ज है मीम दाल एन अलिफ। अब ये देखिए टीवी वालों ने क्या खराब किया इसको, वो इशू के मानी में इस्तेमाल कर दिए इसको, ये तो साहब मुद्दा ही नहीं है। अरे भाई मुद्दा या मुद्दा अलग चीज हो गई, फरियाद है, मुद्दा कहते हैं फरियाद को, आपका क्या मुद्दा है, आप क्या कहना चाहते हैं। उसने देखिए ये जुल्म किया कि उसके मानी खराब किए, उसका तलफ्फुज़ खराब किया, दोनों सतह पे खराब कर। मस्जिद या मस्जिद? मस्जिद घर से मस्जिद है बहुत दूर, चलो यूं कर लें किसी रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए। एक और शेर मस्जिद पे देखिए कितना बढ़िया याद आया, ये जो नकली लोग होते ना, नकली मौलाना नकली पंडित नकली सूफी, उसने कहा कि जिसे करीब की मस्जिद नज़र नहीं आती, जो कभी नमाज पढ़ने नहीं जाता, जिसे करीब की मस्जिद नज़र नहीं आती उसे यहाँ से मदीना दिखाई देता है। तो ये मामला है जी। अच्छा हमेशा उर्दू की पाठशाला में आखिर में एक होमवर्क होता है जी, हाँ तो आप एक तो कुछ 5 मिनट में जी ऐसा, क्योंकि अभी हम बहुत घबरा गए हैं जी। नहीं नहीं घबराने की, मैं तो बहुत घबरा गई हूँ, तो मुझे आप ये सोचें जी कि मुझे उर्दू जब मैं सुनती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है जी, लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा उर्दू बोलने का, मैं डरती हूँ, तो आप मुझे 5 मिनट में ये कॉन्फिडेंस दिला दें कि अगर मैं उर्दू बोलना चाहूँ तो मैं बोल सकती हूँ, और मैं कहाँ से शुरू करूँ? हाँ आप, हम सब बहुत अच्छी उर्दू बोलते हैं और बोल सकते हैं, कोई मसाला नहीं, थोड़ा सा बोलते वक्त अपने आप को हमें बेदार रखना है बस। बेदार मतलब हमें अलर्ट रहना है, हमको अलर्ट रहना है कि हम जो लफ्ज़ बोल रहे हैं वो आपके अंदर से जवाब आ जाएगा कि यार कुछ गड़बड़ कर रहे हैं आप, तो आपको अंदर आपके है आप जानते हैं उस चीज़ को, लेकिन होता क्या है कि ये सब सुनते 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 वो बहुत नीचे चला जाता है। तो पहला काम तो ये करें कि जब आप कुछ बोल रहे हैं तो आप उस पर गौर करें कि यार ये सही बोल रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं, पहली बात तो हम इस पर ख्याल ही नहीं करते, जब ख्याल नहीं करते तो सुधार हो नहीं सकता, तरबियत हो नहीं सकती ये चीज़। दूसरी बात ये है कि आप कुछ मत कीजिए, उर्दू का जो हरूफ तहजी है, जो उर्दू लेटर्स हैं अल्फ़ाबेट्स हैं उर्दू के, अलिफ बे ते से ये जे चीम चे है खे दाल दाल रे ज़े पूरा, इसको आप याद कर लीजिए तो आपको साउंड का पता चल जाएगा। आप हिंदी में लिख लीजिए, अंग्रेज़ी में लिख लीजिए कि ये अलिफ है ए एल आई एफ करके अलिफ है, ये बे है बी ई बे करके, उससे क्या होगा आपके जहन में उसकी साउंड आ जाएगी, और जब साउंड आ जाएगी तो आपको उर्दू बोलने में बहुत आसानी हो जाएगी। मेरी एक टीचर थी सुमन गोयल जो मुझे पढ़ाती थी, तो वो हमेशा मेरे चक्कर में बहुत अच्छी उर्दू बोलने की कोशिश करती थी और उसी में गड़बड़ करती थी वो। एक हमारा दोस्त था असद अलवी, तो उसको कहती थी अशद तुम कहाँ थे कल,
हमने कहा मैडम आप बिल्कुल उर्दू बोलने की कोशिश मत कीजिए, आप हिंदी में सियासत बुलाइए तो आप सही उर्दू बोलेंगी। तो कभी कभी ज़्यादा कोशिश में ये गड़बड़ हो जाता है, इसका भी ख्याल रखना चाहिए। और वो जो आपने लेटर्स की साउंड को प्रैक्टिस करने के लिए कहा है, तो मुझे याद है बचपन में मतलब कुछ आई थिंक एक हफ्ते तक हम तीनों भाई बहन अपने ही घर में भैंस बन गए थे, क्योंकि हमारी एक्सरसाइज थी कि हमें गैन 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 मास्टर करना है, तो हम सारा दिन गैन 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 आयन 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 बोलते रहते थे और वो बड़ी अजीब सी साउंड होती थी। लेकिन वो इतनी प्रैक्टिस की कि उसके बाद ही अब तालीम भी बोल पाते हैं, इल्म भी बोल पाते हैं, और वो बड़ा मुश्किल है लेकिन हो पाएगा। मतलब वो ख के बाद ख हो पाएगा, उसके लिए प्रैक्टिस की ज़रूरत है और हम सबको मेरे ख्याल से प्रैक्टिस करनी चाहिए। अब आप ऐसा करें, अब आप हमें होमवर्क दे दें, दो जुमले ऐसे दे दें जो हम रिहर्स करते रहें, जिसमें उर्दू के लफ्ज़ हों, नुक्ते भी हों, बिना नुक्ते के भी हों। मैं देता हूँ। देखिए अभी जो सायमा साहिबा ने जो बात कही वो बिल्कुल सही बात है कि हम जो इस तरह से बोलते हैं गैन गैन वाला मामला, देखिए उसे पता है जो जो गायक जिसकी ये बात कर रही हैं, जिसने गुम को गुम कहा, उसके पास गैन की साउंड तो है लेकिन वो गड़बड़ कर रहा, सही जगह पे अगर उसको इस्तेमाल करे तो प्रॉब्लम तो है ही नहीं, बिल्कुल सिर्फ जगह उसको जगह गलत है उसकी, बोल रहा है उसके पास साउंड भी है, उसके पास उसको बोलने की क्षमता भी है, सलाहियत भी है, बस खाली ये देखना है कि वो गुम कहाँ चाहिए और गुम कहाँ चाहिए, और वो गैन पे ज़बर लगा के गम करना है या बेगम की तरह बेगम करना, ये चीज़। अच्छा अगर क्लास का मसला है तो अब देखिए जब हम छोटे से थे तो हमारे जो बड़े भाई थे वो जिसका मौका लगता था साहब इम्तहान लेने बैठ जाता था, साहब इधर आओ कॉपी पेन लेके लिखो कुस्तुनतुनिया, ये लिखा जाता था पहला लफ्ज़ कुस्तुनतुनिया लिखिए साहब। अक्सर मैं बता रहा हूँ जितने आप लोग बैठे होंगे, न जाने कितने आपके बड़े ऐसे होंगे जिन्होंने आपसे कहा होगा कि लिख के लाइए कुस्तुनतुनिया। अब देखिए हमने लिख के दिखा दिया कुस्तुनतुनिया, लेकिन जब हम यहाँ दिल्ली में आए और जामिया में गए तो वहाँ से भी बड़ी कुस्तुनतुनिया दी एक, वो क्या था हम बताएं। यहाँ एक इदारा है इस्तेदाद बराए फरोग उर्दू असातज़ा उर्दू मीडियम, तो हमने कहा यार ये तो उससे बड़ी कुस्तुनतुनिया है, ये तो कमाल है, हमने कहा बच्चों आओ लिखो अब जो हम ये बोल रहे हैं, तो जाहिर बात है नहीं लिख सकते। तो ये सही बात है कि सायमा का तो खैर बैकग्राउंड ऐसा उर्दू का कि ये तो पूरा खानवादा उर्दू जबान और नहीं, वो मैं धमकी पे चल रही हूँ कि मुझे जायदाद का हिस्सा नहीं मिलेगा। तो ये तो खैर ऐसा खानवादा है कि हम इन पे फख्र करते हैं और हमें अच्छा लगता है कि तमाम लोग अगर सब इस तरह से हो जाएं। फख्र प्लीज ठीक से बोलिएगा। हाँ फख्र, डाइसी वर्ड है फख्र। अच्छा नहीं अगर उसमें आपने आपने फख्र कर दिया ना तो वो फाके वाला हो जाएगा फख्र, ये भी तो एक फर्क है ना, उसके करीब भी एक बहुत अजीब सा है। हाँ बहुत सारे लफ्ज है, सही बात है। आप जी जी तो कुस्तुनतुनिया लिख सकती है और ये जो कुस्तुनतुनिया। और देखिए एक वो एक बहुत बड़े शायर हैं, उनकी नज़्म का एक मिसरा था कि घड़ियाल ने, घड़ियाल यानी घड़ी वाच, घड़ियाल ने बजा दिया जब आठ का गजर, निकले हरम सरा से हकीमे खुजिश्ता फर। अब बोलिए आप, निकले हरम सरा से हकीमे खुजिश्ता फर, गफलत में जो पड़े थे वो होशियार हो गए, पर पुर्जे अपने झाड़ के तैयार हो गए। तो वो बड़ी दकीक और बड़ी शकील ज़बान है, मगर मैं उसकी वकालत नहीं कर रहा, बहुत आसान ज़बान होनी चाहिए, ऐसी ज़बान कि जो आम आदमी भी सुन ले, और एक बिल्कुल जो चौथे दर्जे का आदमी भी है वो भी हमारी बात से लुत्फंदोज़ हो सके, बस ये कोशिश। क्योंकि ये वो दौर है जिस दौर में जितने भी हमारे फ़खरुद्दीन हैं वो छुपे बैठे हैं, अपना नाम ही नहीं बताते डर के मारे, इसलिए तलफ़्फ़ुज़ और भी ज़रूरी होता है कि वो जो जितने भी फ़खरुद्दीन हैं उन्हें थोड़ा कॉन्फिडेंस मिले कि वो बता सके। आपको ज़रा सा एक मैं रोक रहा हूँ जी, मुझे एक बड़ा बढ़िया किस्सा याद आया, एक बिल्कुल 15-20 सेकंड का, लेकिन नामो फखरुद्दीन वाला मामला, जो फखरुद्दीन जो कहा ना, वो पुलिस वाले ने रोक लिया नाके पे किसी को, बोले लाइए कागज़, वो था नहीं, उसने कहा चालान होगा, नाम बोलो, वो बदमाश आदमी था, उसने कहा लिखो गुलाम रब्बानी मुस्तजाबुद्दीन। तो वो पुलिस वाला, वो जाहिर है उसने दो परेशान हो गया बेचारा, अब वो ये बता नहीं सकता कि यार मैं नहीं लिख सकता, ना हिंदी में लिख सकता हूँ, ना उर्दू में लिख सकता हूँ, ना अंग्रेजी। उसने देखा बड़ी बेबसी से और बड़ी मजबूरी से, उसने कहा कि जा चला जा, चला जा फिर देखेंगे जी क्या। लेकिन वो इतना उसको हर्ट हुआ अंदर, उसने कहा नहीं यार इसका इलाज करना पड़ेगा, और आज ये देखिए मेरे हाथ से निकल गया ये कबूतर, इसका तो मैं इलाज कर देता। खैर उसने वो लिखना सीखा साहब गुलाम रब्बानी मुस्तजाबुद्दीन।
अब वो लिखे लिखना सीखा, अगली बार फिर पकड़ लिया उसको, बोले बेटा गुलाम रब्बानी मुस्ताबुद्दीन वल्दियत बताओ, नाम भी नहीं पूछा उसका, उसने कहा वल्दियत बताओ, उसने कहा साहब वल्दियत खमीरा खिश्तुल हदीद, उसने कहा या तो वल्दियत बदल ले या ये मेरा इलाका बदल ले। तो मेरे ख्याल से तलफ़ सीखने की बहुत ज़रूरत है ताकि गालिब ज़ौक़ और फैज़ की रूह को हम सुकून दे सकें, क्योंकि शेर व शायरी तो हम छोड़ेंगे नहीं, तो तलफ़ ही सीख लेंगे और साथ मिल के सीखेंगे। उर्दू की पाठशाला जिंदाबाद, आप और मैं साथ मिल के सीखेंगे, हो सकता है मेरी जायदाद को कुछ हिस्सा आपको भी मिल जाए। तो बहुत बहुत शुक्रिया उस्ताद हमें आज जो है एक एक डायरेक्शन देने के लिए, और हम आपसे वादा करते हैं कि हम आपका नाम जो है वो ख़राब नहीं होने देंगे और अच्छे से सीखेंगे। वादा, बहुत बहुत शुक्रिया।